अस्सलाम वालेकुम। आज हम डायरेक्ट बात करेंगे कि आइएलटीएस में मुझे डन बेस के ऊपर 7 बैंड चाहिए, 8 बैंड चाहिए। आप लोग में से बहुत सारे लोग मुझे मैसेज करते हैं, कोई मिलता भी है तो यही बात पूछता है कि सर बस मुझसे नहीं होता और मुझे इतने बैंड चाहिए। इनमें से तो कभी 5 बैंड वाले भी आ जाते हैं कि सर डन बेस पे करा दूँ। तो मैं आज आप सब लोगों से यही इस चीज़ को मैं एक्सप्लेन करता हूँ और थोड़ा गौर से सुनना। फ़ायदा इसमें आपका ही है, आपके पैसे बच जाएँगे। 3 चीज़ों के ऊपर हम डिस्कस करेंगे इसके। पहले प्राइस, दूसरा आपके फिंगरप्रिंट और तीसरा आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग। पहले तो आप ये जान लीजिएगा कि पाकिस्तान में आप कहीं पर भी आइल्ट्स के लिए रजिस्टर होते हैं, किसी भी टेस्ट सेंटर, आईडीपी के साथ, एईओ के साथ या ब्रिटिश काउंसिल के साथ, पेशावर, कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, कहीं पर भी आप रजिस्टर्ड होते हैं, तो एवरेज जो फ़ीस है वो 70 और 75,000 के दरमियान है। आप 75,000 ले लीजिएगा इसको, ठीक है? 75,000 आइल्ट्स की फ़ीस है। फिर जितने भी टेस्ट सेंटर है जो आपको ट्रेनिंग देते हैं, उनकी एवरेज कॉस्ट 20 से 25,000 है। तो 1 लाख ये खर्चा हो गया। अब 1 मिनट के लिए इधर ही रोकते हैं, 1 लाख के ऊपर। कुछ दिनों पहले 3-4 स्टूडेंट ने यही सवाल किया कि सर एक बंदे ने हमें किसी सिटी का नाम लिया कि उस बंदे के साथ हमने कॉन्टेक्ट किया, उसने 1 लाख रुपए हमें बताएँ कि हम डन बेस पे आपको 7 बैंड देंगे या 8 बैंड देंगे। एक बंदे को कनाडा इमिग्रेशन के लिए 8 बैंड चाहिए थे। उन्होंने 50,000 ऑलरेडी उनको पे किए। तो अब इधर आप एक गौर करो कि जितने भी पैसे आपने दिए, 75,000 तो इसमें टेस्ट की अपनी फ़ीस है। अब ये 25,000 में चलो एक जस्ट फॉर दिस डिस्कशन हम मान लेते हैं कि वो बंदा जेन्युइन काम करा रहा है आपको, 2 नंबर में भी जेन्युइन काम करा रहा है। तो उस 75,000 तो उसने टेस्ट सेंटर को दे दिए, उसके पास बचे 25,000। अब 25,000 में वो आगे 3-4 लोगों को भी देगा ना, तो वो ये इम्पॉसिबल है। क्यों इम्पॉसिबल है? दूसरे पॉइंट पर हम आते हैं, फिंगरप्रिंट्स। किसी भी टेस्ट सेंटर में आप जाओ, आपके फिंगरप्रिंट रजिस्टर होते हैं। अब क्या उस बंदे के पास कोई जिन है कि जो आपकी जगह वो उस बंद जिन को बेचकर वो फिंगरप्रिंट लगा ले और वो आपके फिंगरप्रिंट आ जाए उस सिस्टम में? तीसरा तीसरा पॉइंट, वीडियो रिकॉर्डिंग। स्पेशली यूकेवीआई के लिए, यूनाइटेड किंगडम के लिए, इंग्लैंड जब आप जाते हैं तो वहाँ स्पीकिंग का जो आपका सेशन होता है या दूसरे सेशन के लिए भी आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग होती है। तो क्या जो बंदा आपको डन बेस पे आइल्स करा रहा है उसके पास क्या कोई जिन है, क्या है, कौन सी मखलूक है उसके पास कि जो वो आपकी मुझे ले लो कि मैं डन बेस पे करना चाहता हूँ, तो वो जिसके साथ मैंने अप्रोच किया उसके पास कोई जिन है, क्या मखलूक है जो वो मेरी शक्ल उतार कर, मेरी बॉडी उतार कर, मेरी तरह बोल कर स्क्रीन के सामने बैठ जाए और वीडियो रिकॉर्डिंग हो जाए और मेरी आइल्स हो जाए? क्या ये पॉसिबल है? क्या लगता है तुम्हें? ये पॉसिबल है जो तुम बार-बार मुझे मैसेज करते हो या दूसरों से पूछते हो या कहीं रास्ते में कोई आपको नज़र आता है, सर डन बेस पे आइल्स हो जाएगा, मैं 3-4 लाख रुपए भी दूँगा। अगर ये पॉसिबल होता, अभी इस बात पर गौर करो, अगर ये पॉसिबल होता तो जितनी भी टॉप रेटेड फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ है, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूके वगैरह, इनकी जो इमिग्रेशन है, मतलब जो आपको सिटीज़नशिप देती है, जो आपको पीआर देती है, परमानेंट रेज़िडेंस देती है, उनके क्राइटेरिया ये होता है कि उनके पॉइंट्स बेस्ड सिस्टम होता है। लेट्स से उस क्राइटेरिया पे पूरा उतरने के लिए आपको 100 पॉइंट्स चाहिए होते हैं। उसमें से आपके एज के नंबर होते हैं, आपकी कितनी उम्र है, आपकी कितनी क्वालिफ़िकेशन है, आपकी कितनी एक्सपीरियंस है, क्या आप रीजनल एरिया में रह चुके हो या नहीं, आपने आपके आइल्स के कितने बैंड हैं। तो ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, 2012 से लेकर अभी 2025 के मिडल में हम पहुँच चुके हैं। कितने साल हो गए खुद गिन लो। मेरे जितने भी दोस्त हैं ऑस्ट्रेलिया में, उनमें से तकरीबन 30% के पीआर आ चुकी है, बाकी की नहीं आ रही। क्यों? अभी मैं आपको बताता हूँ। अगर डन बेस पे उनको अगर 7 बैंड मिल जाएँ, 7 ईच, 7 ईच पे उनको सिर्फ़ एलिजिबिलिटी है, वो पीआर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, उनको 0 पॉइंट्स मिलते हैं। जो एज और वो सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए, वो हर एक कुल मिला के उनके 70 या 60 पॉइंट बनते हैं, 65 या जितनी। अगर आइल्ट्स में फिर उनके 7.0 बैंड आ जाए, तो वो एलिजिबल हो जाते हैं अप्लाई करने के लिए, लेकिन उनको उनके पॉइंट इंक्रीज़ नहीं होते।
پھر اگر ان کی 8 بینڈ آ جائیں، 9 میں سے 8 بینڈ آ جائے تو ان کو 10 پوائنٹ ملتے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ایک دوسرا بھی ہوتا ہے، ناٹی اس کو کہتے ہیں، وہ الگ ڈسکشن ہے۔ تو اگر ان کی 8 بینڈ آ جائے تو ان کو 10 پوائنٹ مل جائیں گے اور ان کی ایزیلی پی آر ہو جائے گی۔ اب اگر 3-4 لاکھ روپے کے اوپر یا 1 لاکھ روپے کے اوپر 8 بینڈ آ جاتے ہیں، جو کہ آسٹریلین 2000 سم تھنگ ڈالر ہے، اور $2000 لوگ ہفتے میں بھی بنا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، بنا لیتے ہیں لوگ، تو کیا وہ پاگل ہے؟ وہ $2000 کسی کو دے کر 8 بینڈ ایک دم سے جو ہے نا لے آئیں اور اپنا پی آر اپلائی کر دے، وہ سٹیزن بن جائے، وہ کیا ہیں جو ابھی تک ادھر ہی خوار ہو رہے ہیں؟ وہ کیوں ڈن بیس کی بات نہیں کر رہے ہیں؟ یہ چیز میں نے جب نبوش کا میں ڈسکس کر رہا تھا، ادھر بھی میں نے بتایا، ادھر بھی تم لوگ یہ میسج کرتے ہو کہ سر ہمیں نبوش ڈن بیس پہ چاہیے۔ یہ صرف پوری دیکھو یار، ہم نہیں ہیں صرف اس دنیا میں اور بھی قومیں ہیں، لیکن جتنا گند، جتنا غلاظت ہم لوگوں میں ہیں، ایک تو ہر چیز ڈن بیس، یو کے کا ویزا ڈن بیس، نبوش ڈن بیس، آئلس ڈن بیس، یورپ کا ویزا ڈن بیس، بھئی یہ ہے کیا ڈن بیس؟ what the fuck؟ انسان کے بچے بن جاؤ، یہ چیز اتنی مشکل نہیں ہے، تھوڑی خواری کرو۔ اس سے زیادہ میں آپ کو نہیں سمجھا سکتا آسان الفاظ میں، کہ اگر ڈن بیس پہ ہوتا نا، تو جن لوگوں کو میں جانتا ہوں جو ابھی تک خوار ہو رہے ہیں 2012 سے، میں 2016 میں واپس آیا آسٹریلیا چھوڑ کر، ٹھیک ہے، 2016 سے لے کر ابھی تک 8-9 سال ہو گئے، میرے دوست ابھی تک وہاں ہے، اور 2012 سے جتنے لوگ گئے ہیں ان میں سے کچھ لوگ واپس آئے ہیں، باقی وہ ادھر ہی ہیں، نہ نکل سکتے ہیں، نہ ان کی ادھر پی آر ہو رہی ہے۔ ان کو پتہ ہے ہم اگر واپس آ گئے تو ہم انہیں ادھر بھی خوار ہونا ہے، کیا ہے ان کو، صرف خالی گھر سے ہی تو دور ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ کام نہیں ہو سکتا۔ اگر ہوتا تو وہ خود کر لیتے۔ یہ جتنی اگزامپل میں نے آپ کو دی، جتنی طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا کہ فنگر پرنٹ آپ کا کون دے گا، آپ کی ویڈیو ریکارڈنگ میں کون بیٹھے گا، اور اگر ہوتا تو وہ لوگ کیوں نہیں کرتے؟ تو اس سے آپ سمجھ جاؤ نا، چوتیا نہیں بنو۔ یار ایک اور بات سن لوں، مجھے کیا ٹینشن ہے کہ جب تم لوگ مجھے میسج کرتے ہو یا مجھ سے ملتے ہو اور پوچھتے ہو کہ سر ہم اتنے پیسے دینے کو تیار ہیں، مجھے کیا ٹینشن ہے؟ میں تم لوگوں سے پیسے لے لوں گا، اور اپنا ہی جو ہے نا ٹی آر ایف آپ کو ایڈٹ کر کے پی ڈی ایف میں کسی اچھے پرنٹر کے پاس جا کے اس کو اس طرح پرنٹ کروں کہ آپ کو پتہ ہی نہ چل جائے، آپ نے تو کبھی زندگی میں دیکھا ہی نہیں ہے۔ مجھے کیا خواری ہے؟ تو میں تم لوگوں کو جو سمجھا رہا ہوں تو سمجھ جاؤ نا۔ آپ کو آلریڈی میں نے اتنے لیسن یوٹیوب پر پڑھے ہیں، میری لیسن نہیں دیکھنی، کسی اور کی ویڈیو لیسن دیکھ لو، سیکھ لو نا، یہ تو زبان ہے۔ اب جیسے میں آپ سے اردو میں بات کر رہا ہوں، آپ ابھی سننے جو اب تم سن رہے ہو، چانسز یہ ہے 70% چانس یہ ہے کہ اردو بھی تمہاری فرسٹ لینگویج نہیں ہے، اردو بھی تم نے سیکھی ہے، یا ہندی بھی تم نے سیکھی ہے، تو انگلش بھی سیکھ لو نا۔ اور انگلش تو ہم سب کے لیے سب سے زیادہ آسان زبان ہے، کہ بچپن سے ہی سب کچھ انگلش میں ہی ہے۔ تو یار میرا دماغ اور نہ کھاؤ اور نہ خود پاگل بنو، آرام سے بیٹھ جاؤ، خود اسٹڈی کر لو۔ مجھے حیرت ان اسٹوڈنٹ بھی ہوتی ہے کہ جو یو کے کا ورک پرمٹ ان کو کہیں سے ارینج ہو جاتا ہے اور ان کو 4.5 بینڈ چاہیے، آدھے، نو نو بینڈ ہے، اس کو 4.5 بینڈ چاہیے، ان کی وہ بھی نہیں آ رہے ہیں۔ تو یار بس انسان بن جاؤ اور محنت کرو، دھوکوں سے بچ جاؤ۔ ہاں اگر آپ کے پاس خود کے اوپر تجربہ کرنا، مجھے تقریباً 15 سال پہلے ایک بندے نے بات بتائی تھی کہ اپنے اوپر تجربے نہ کرو، دوسروں کے تجربوں سے سیکھو۔ اگر آپ پھر بھی نہیں سمجھ رہے ہو تو کرو، خود کے اوپر تجربہ کرو، پیسے گواؤ، کیا ہے زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ آپ کے پیسے چلے جائیں گے اور آپ کو ایکسپیرینس ہو جائے گا، پھر آپ اس طرح بیٹھ کے دوسروں کو مشورہ دو گے۔ کر لو، گڈ لک۔